अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कानून और अदालत टीवी में खुश आमदीद। मैं हूं अहमद एडवोकेट। की वीडियो के शुरू में मैं थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दूंगा। उसकी वजह ये है कि बहुत से मेरे व्यूअर्स जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं वो ये क्वेश्चन अक्सर पूछते हैं कि आप कहाँ प्रैक्टिस करते हैं और आपका एरिया ऑफ प्रैक्टिस क्या है, और इस तरह के सवाल जो वो मुझसे पूछते हैं, आपका तजुर्बा कितना है। तो मेरे उन दोस्तों के लिए ये मैं वीडियो के स्टार्ट में इंट्रोडक्शन, हर वीडियो के स्टार्ट में ये इंट्रोडक्शन देता चलूँ कि मैं लाहौर से बिलोंग करता हूँ और ज़्यादातर मेरी जो प्रैक्टिस है वो दीवानी यानी कि सिविल की प्रैक्टिस है, और कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि हाई कोर्ट में एपलेट जुरिस्डिक्शन के जो केसेस हैं मेरी प्रैक्टिस वहाँ की है। और मेरा अरसा जो है तजर्बे का वो तकरीबन 12 साल का है, और तकरीबन 2010 से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ और मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। और मेरी जो बेसिक जो प्रैक्टिस है, एरिया ऑफ प्रैक्टिस, वो सिविल का है और सर्विस का है, लेबर का है। लेकिन मैं हर किस्म की केसेस जो हैं उनमें अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर किस्म के केसेस जो है वो डील कर लेता हूँ, चाहे वो क्रिमिनल के हों, टैक्स के हों, ओम्बड्समैन के हों, और किसी डिपार्टमेंट से रिलेटेड हों, किसी भी किस्म के। तो ये इंट्रोडक्शन जो है ये मैं हर वीडियो के स्टार्ट में दिया करूँगा ताकि इस तरह के सवाल जो हैं वो पूछने की नौबत ना आए। दोस्तों, सरकारी मुलाजमीन के सीनियरिटी के हवाले से, या उर्दू में कहें तो फ़ौक़ियत के हवाले से, कि किसको पहले प्रमोट किया जाना चाहिए और किसकी प्रमोशन जो है वो ड्यू है, कौन अपनी प्रमोशन के हवाले से एलिजिबल है। बहुत सारे ऐसे कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, बहुत सारे मसाइल आते हैं, और इसी सिलसिले की एक कड़ी एक सवाल के साथ आज मैं हाज़िर हुआ हूँ। और एक केस है जिसकी साइटेशन है 2021 SCMR पेज 194, और ये सीनियरिटी के हवाले से, सिविल सर्वेंट्स की सीनियरिटी के हवाले से काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वो जजमेंट है। इस केस के फैक्ट्स कुछ ऐसे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के एक इदारे ने एडवर्टीज़मेंट दी कि हमें BPS 18 के लिए, 19 के लिए कुछ पर्सन रिक्वायर्ड हैं, और उन लोगों ने अप्लाई किया PPSC के थ्रू, प्रॉपरली उन्होंने एग्ज़ाम्स वगैरह दे के, इंटरव्यू दे के, तो डिपार्टमेंट में इंडक्ट हो गए। अब उनकी डिपार्टमेंट में आने से पहले, उनकी ज्वाइनिंग से 4 दिन पहले या 1 महीना पहले, एक सिलेक्शन बोर्ड जो था उसने अपनी मीटिंग जो थी कंडक्ट की, और उस मीटिंग में उन्होंने 4 बंदों को फॉर प्रमोशन इन BPS 19 या BPS 18, यानी कि अगर कोई 17वें में था तो उसको 18वें के लिए, वो 18वें में था तो उसको 19वें के लिए, उन्होंने 4 लोगों को कंसिडर किया। उसमें से एक को उन्होंने फौरी तौर पर प्रमोट कर दिया, एक को उन्होंने डेफर कर दिया कि इनको बाद में सिलेक्शन बोर्ड देखेगा, और 2 जो थे उनको उन्होंने कुछ कंडीशन लगाकर रिकमेंड कर दिया फॉर प्रमोशन, और उनका नोटिफिकेशन उस वक्त जारी नहीं किया। 2 साल बाद उन्होंने वो कंडीशन जो थी वो कंप्लीट कर ली। वो कंप्लीशन ऑफ ACR की थी कि इन्होंने अपनी ACR जो है वो कंप्लीट नहीं की। वो 1.5 साल लगा उनको, 2 साल लगा, उन्होंने अपनी ACR कंप्लीट कर ली, और 2 साल बाद उनका प्रमोशन का जो था वो नोटिफिकेशन जारी हो गया, और उसी डेट से जारी हुआ जिस डेट पर उनकी रिकमेंडेशन हुई। अब 2009 या 10 में एक सीनियरिटी लिस्ट जो थी वो जारी करता है डिपार्टमेंट, और उस सीनियरिटी लिस्ट में जो BPS 18 के PPSC के थ्रू एग्ज़ाम्स देकर लोग आए थे, उन लोगों को उन्होंने सीनियरिटी में नीचे रखा, और जो सिलेक्शन बोर्ड के थ्रू रिकमेंड हुए थे उनको सीनियरिटी में ऊपर रखा। इस चीज़ को उन्होंने डिपार्टमेंट में चैलेंज कर दिया कि हम जिस वक्त आए थे, अपनी नौकरी इन्होंने ज्वाइन की थी, उस वक्त इनकी प्रमोशन नहीं हुई थी, इनकी प्रमोशन हमारे आने के बाद हुई है, और अगर हमारे आने के बाद इनकी प्रमोशन हुई है तो फिर इनको सीनियरिटी वाइज हमसे नीचे होना चाहिए था, ना कि हमसे ऊपर। तो डिपार्टमेंट ने कहा कि आपकी प्रमोशन नहीं बनती क्योंकि आपसे पहले इनको प्रमोट कर दिया गया था। उन्होंने अपने उस जो रिजेक्शन, ज़ाहिर है उनकी जो रिप्रेजेंटेशन थी वो खारिज हो गई, उसके अगेंस्ट वो PST में गए, और पंजाब सर्विस ट्रिब्यूनल ने उनकी अपील जो थी वो मंजूर कर ली, और उनको डिपार्टमेंट को डायरेक्शन दे दी कि आप इनको सीनियरिटी वाइज जो हैं वो ऊपर लेकर आएँ, क्योंकि इनकी इंडक्शन जो थी वे इनके नोटिफिकेशन, यानी कि जो दूसरे जिनकी प्रमोशन का नोटिफिकेशन हुआ है उनसे पहले की थी। उनकी अपील मंजूर कर ली, और जो सीनियरिटी लिस्ट थी उसको ख़त्म कर दिया। उसके अगेंस्ट वो जो रिस्पोंडेंट जिनकी प्रमोशन हो चुकी थी वो सुप्रीम कोर्ट में गए, और वहाँ पर उन्होंने सेक्शन 8 ऑफ जो सिविल सर्वेंट्स की प्रमोशंस के हवाले से है, जिसका नाम है पंजाब सिविल सर्वेंट्स अपॉइंटमेंट्स एंड कंडीशंस ऑफ सर्विस रूल्स 1974 का सेक्शन 8 है,
اس کو انہوں نے انٹرپریٹ کرنے کی درخواست کی کہ سیکشن 8 کا منشا یہ نہیں ہے. سیکشن 8 میں لفظ بیچ یا گروپ آف پرسن یوز ہوا ہے، تو ہم وہی گروپ آف پرسن ہیں جس کو جو سلیکشن بورڈ ہے اس نے ریکمینڈ کیا تھا. اب اس میں چونکہ یہ وہ 4 لوگ تھے، ایک کو انہوں نے فوراً ریکمینڈ کر دیا تھا، یعنی فوراً نوٹیفائی کر دیا تھا، اس کے حوالے سے باقیوں کا ایشو بھی نہیں تھا. ان کا ایشو 3 کے حوالے سے تھا. ڈپارٹمنٹ نے ایک جس کو ڈیفر کیا تھا، اس کے بعد اس کی 4 سال بعد یعنی 2002 میں اس کی مثلاً اس کی 2002 میں انہوں نے سلیکشن بورڈ کنڈکٹ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے ڈیفر کر دیا، اور ڈیفر کرنے کے بعد 2008 میں اس کو پروموٹ کیا، لیکن اس کو بھی سینیورٹی لسٹ میں اوپر رکھا کہ اس کا سلیکشن بورڈ تب سے کنسیڈر ہو چکا تھا، اور جو باقی 2 تھے ان کو تو چونکہ انہوں نے ریکمینڈ کر دیا تھا، اس لیے انہوں نے ان کو اوپر رکھا. اور جو سروس ٹریبونل نے اپیل میں آرڈر کیا، اس میں ان 4 کو انہوں نے نیچے لے آئے. انہوں نے کہا جی جو BPS 18 کے تھرو آئے تھے ان سب کو اوپر ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ان کی انڈکشن پہلے ہوئی ہے اور ان کے پروموشن کے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بعد میں ہوئے ہیں دوسروں کے. اب سپریم کورٹ نے یہاں پر تھوڑا سا جو ریلیف تھا وہ ایک کو جن کی ڈیفر ہوئی تھی، پروموشن ڈیفر ہوئی تھی اور بعد میں ہوئی تھی، ان کو ریلیف نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ بیچ اور گروپ آف پرسن جو کسی ایک میٹنگ میں ایک بورڈ میں ریکمینڈ ہوتے ہیں، کنسیڈر ہوتے ہیں اور اس کے بعد ریکمینڈ ہوتے ہیں، تو وہ گروپ آف پرسن جو ہے وہ تمام کا تمام اسی ڈیٹ سے پروموشن اسی کی کنسیڈر ہوگی. تو اس لیے جو پہلا بندہ آپ نے پروموٹ فوراً کر دیا تھا، دوسرے 2 بھی اس کے ساتھ ہی پروموشن ان کی کنسیڈر ہوگی، کیونکہ ان کی ریکمنڈیشن ہو چکی تھی، ان کا ادروائز کوئی مسئلہ نہیں تھا. ان میں ایک کنڈیشن تھی جو کنڈیشن انہوں نے فلفل کرنی تھی، اور وہ فلفل اسی دن کر دیتے، کوئی مہینے بعد کرتے تو ان کی پروموشن تب سے ہی کاؤنٹ ہونی تھی جب سے ان کی ریکمنڈیشن ہوئی تھی. تو اس چیز سے قطع نظر کہ وہ اس کو ریکمینڈ کیا گیا تھا یا فوری طور پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تھا، بیچ یا گروپ آف پرسن جو ہیں جس کو ایک سلیکشن بورڈ نے کنسیڈر کیا اس کے بعد ریکمینڈ کیا، تو تمام تر لوگ جو ہیں اس بیچ کے وہ ان کا نوٹیفیکیشن اسی ڈیٹ سے جاری ہوگا. اگر نوٹیفیکیشن بعد میں بھی ہوا ہے تو ان کی سینیورٹی اسی ڈیٹ سے کاؤنٹ ہوگی، اور اسی حوالے سے ان کے تمام تر جو بینیفٹس ہیں، سروس بینیفٹس ہیں، وہ بھی اسی ڈیٹ سے کاؤنٹ ہو گئے. ہاں البتہ جس کو ڈیفر کیا گیا تھا اور بعد میں پروموٹ کیا گیا تھا ان کو سیکشن 8 کے تحت ریلیف نہیں مل سکتا، کیونکہ ان کی پروموشن ہوئی ہی بعد میں ہے. پہلے ان کو پروموشن کنسیڈر کر کے اور ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا تھا، یعنی ڈیفر کر دیا گیا تھا، تو ایک سینس میں ریجیکشن ہی ہے. تو نیکسٹ سلیکشن بورڈ نے اگر ان کو کنسیڈر کیا ہے تو آپ ان کو جو بعد میں آنے والے ہیں یعنی کہ PPSC کے آنے والے، ان سے نیچے رکھیں گے کیونکہ پہلے وہ آ چکے ہیں. تو جو 3 لوگ تھے ان کو انہوں نے یہی سیکشن 8 کا وہ گروپ آف پرسن اور بیچ جو ہے اس کو ڈیفائن کرتے ہوئے، انٹرپریٹ کرتے ہوئے ان تینوں کو سینیورٹی میں اوپر رکھا، اور جو سروس ٹریبونل کا فیصلہ ہے اس کو خارج کر دیا، اور جو سینیورٹی لسٹ تھی اس میں صرف تھوڑی سی چینج کے ساتھ انہوں نے اس کو اپ ہیلڈ رکھا. تو اگر کوئی شخص ایک ہی سلیکشن بورڈ میں ریکمینڈ ہوتا ہے یا پروموٹ ہوتا ہے تو اس کی پروموشن اسی دن سے کاؤنٹ ہوگی. اگر کوئی کنڈیشن لگ بھی جاتی ہے تو وہ کنڈیشن فلفل ہونے کے بعد پروموشن اس کی اسی دن سے کاؤنٹ ہوگی. تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو کائنڈلی لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. تھینک یو ویری مچ.